बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करता हूँ कि तमाम जितने मेरे स्टूडेंट्स हैं, मुझे यूट्यूब पे सुनते हैं, व्हाट्सएप ग्रुपों में और एकेडमी के जो बच्चे हैं, सब खैरियत से होंगे। बेटा हम डेली आते हैं एक्सरसाइज करने के लिए, हमारी एक रूटीन बनी हुई है एकेडमी के स्टूडेंट्स की। मैं खुद होता हूँ 24 घंटे स्टूडेंट्स के साथ होता हूँ, हर जगह खुद साथ जाता हूँ, एक्सरसाइज खुद करवाता हूँ मैं आजकल स्टूडेंट्स को, ताकि हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, स्पेशली बहुत बच्चे जो छोटे हैं और कॉलेजेस की तैयारी कर रहे हैं, अच्छे तरीके से फ्रेश होकर ज़हनी तौर पे टेस्ट दें और कामयाब हो जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास जितने बच्चे आते हैं, चाहे कॉलेज की तैयारी वाले बच्चे हैं, चाहे PMA 150 के हों या 151 की तैयारी के लिए वो स्टूडेंट जो लेफ्टिनेंट की तैयारी करना चाहते हैं, या AFNS की बच्चियाँ जो भी आते हैं हमारे पास, एक्सरसाइज रेगुलर हम कराते हैं अपने स्टूडेंट्स को, ठीक है। और हमारे स्टूडेंट्स अल्लाह के ख़ास फजल करम से कामयाब हो जाते हैं और बेशुमार बच्चे टेस्ट पास कर गए हैं, बेशुमार बच्चे कामयाब होकर PMA पहुंच चुके हैं। आप लोग वीडियोस देखते रहते हैं, आपको अंदाज़ा हो चुका होगा कि हम कितनी मेहनत करवा रहे हैं और कितने स्टूडेंट कामयाब हैं। जो बच्चे व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्से हैं उनको पता है कि डेली सर जो है कुछ ना कुछ शेयर करते रहते हैं, उन स्टूडेंट्स के लेटर्स, उनकी वॉइस, उनकी वीडियोस, जो बच्चे कामयाबी से हमकिनार होते हैं, तो खुशी से बच्चे वीडियो बना के मुझे बताते हैं। और अल्लाह के करम से जो स्टूडेंट्स हैं यहाँ खुश रहते हैं, तरोताज़ा रहते हैं। यहाँ पे उनकी ख़ास अखलाकी तरबियत भी की जाती है, मजहबी हवाले से भी तरबियत की जाती है। तो ज़रूर आज ही आप रब्ता कीजिए मेरे नंबर पे, जो नंबर सामने स्क्रीन पे लिखा हुआ है 032391619161। इस नंबर बेटा आप मुझे फ़ोन भी कर सकते हैं, आपके पेरेंट्स भी कॉल कर सकते हैं, और मेरा जो व्हाट्सएप है वो भी इसी नंबर पे है। आप व्हाट्सएप ग्रुप भी मेरा ज़रूर ज्वाइन कीजिए। व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करने के लिए आपने सिंपल मुझे अपना नाम और सिटी का नाम व्हाट्सएप करना है। जो ही आप मुझे अपना नाम, सिटी का नाम व्हाट्सएप करेंगे तो मैं आपको अपने व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक सेंड करूंगा और उस लिंक के ज़रिए से आप मेरा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। आज हम आए थे यहाँ पे ग्राउंड में, बल्कि डेली आते हैं, हफ्ता तवार को हमारी PT नहीं होती है, अदरवाइज डेली होती है। और आगे स्टूडेंट को एक्सरसाइज करवाता हूँ मैं खुद, और आपके सामने ये स्टूडेंट्स हैं, इनकी आप देख सकते हैं कितनी इनकी तरबियत की जाती है फिज़िकल हवाले से, और कैसे चौकस हैं, कैसे स्टूडेंट जो बिल्कुल स्टार्ट में ज़ीरो होते हैं फिज़िकल हवाले से, इतने फिट नहीं होते, अनफिट होते हैं, और यहाँ के कैसे ये देखें आपके सामने पुशअप्स कर रहे हैं। और इसके अलावा पुलअप्स हम कराते हैं स्टूडेंट्स को, एक्सरसाइजेस करवाते हैं ताकि हमारे स्टूडेंट कामयाबी से हमकिनार हों। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का ये ख़ास करम है। तो स्टूडेंट ज़रूर ये व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करें, अभी मुझे व्हाट्सएप करें अपने व्हाट्सएप से, या कॉल करें। आप एकेडमी की डिटेल लें, आप ज़रूर एकेडमी आएँ, मेरे पास यहाँ पे नोट्स मंगवाएं, इनिशियल टेस्ट के नोट्स भी मेरे से मंगवाएं, ISB के नोट्स अलग से मैंने बनाए हैं, और अभी मैं वर्किंग कर रहा हूँ कैड कॉलेजेस के नोट्स पे। इस पर भी इंशाल्लाह 3-4 माह में हमारे वो कैड कॉलेजेस के नोट तैयार हो जाएंगे। जो बच्चे मिलिट्री कॉलेज जेलम में, मिलिट्री कॉलेज मरी में, मिलिट्री कॉलेज सुई में, PF कॉलेज लोअर टॉपा, PF कॉलेज सरगोदा, इसके अलावा और मारा कैड कॉलेज, ये वो कॉलेजेस हैं जो फोर्सेस के अंडर हैं, इनमें एडमिशन लेना चाहते हैं। फर्स्ट प्रायोरिटी पे आपको चाहिए, आपके पेरेंट्स को चाहिए कि आपकी एडमिशन इन्हीं कॉलेजेस में करवाएं जिनके नाम मैंने अभी गिनवाए हैं। इसके बाद कुछ हमारे कैड कॉलेजेस हैं बोर्ड ऑफ गवर्नमेंट के अंडर आते हैं, ठीक है, जिस तरह वाबडा कैड कॉलेज तरबेला है, ये वाबडा का कैड कॉलेज है। इसके अलावा हसनदाल कैड कॉलेज, पलंदरी कैड कॉलेज, बटरासी, गोटकी कैड कॉलेज, चौहा सैदन शाह कैड कॉलेज, ठीक है। वाना में 3 हैं बड़े मशहूर कॉलेजेस हैं, एक कटका स्पिन का ही है, नया बना है, ये इतना पुराना नहीं है, और माशाल्लाह इसके स्टूडेंट भी हमारे स्टूडेंट्स हैं, कामयाब हुए हैं, काफ़ी फिट होते हैं, वज़ीरिस्तान के बच्चे भी अल्हम्दुलिल्लाह। और इसके अलावा रज़मा के ये पुराना कैड का वाना कैड कॉलेज है, कैड कॉलेज कुहाट है, गैरिजन कैड कॉलेज कुहाट है। इन तमाम कैड कॉलेजेस में आपको चाहिए कि एडमिशन करवाएं, और किसी एक में अगर आपका एडमिशन होता है फिर मेरे से पूछिए कि किस कॉलेज में जाए। अब बहुत बच्चे ऐसे भी होते हैं 5 कॉलेजेस में अप्लाई करते हैं, 5 में सेलेक्ट हो जाते हैं, फिर मेरे से मशवरा लेते हैं। क्योंकि मेरा एक बहुत एक्सपीरियंस है इस हवाले से, कैड कॉलेजेस के हवाले से, बहुत सी कैड कॉलेजेस मैंने जॉब की, आपको पता ही, जानते हैं मुझे आप लोग। तो आप मशवरा लेंगे तो ज़्यादा अच्छा हो जाएगा, मशवरा लेके आप कैड कॉलेज में एडमिशन लें, ठीक। मैं आपको सही मशवरा दूंगा, मशवरा लेना सुन्नत भी है, तो आप मशवरा लें मेरे से और कैड कॉलेज में अपने बच्चों को एडमिशन करवाएं। ज़रूर कैड कॉलेज में जाना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे जो हैं आर्मी के इंस्टीट्यूशन में जाएं, आर्मी के शोबे में जाएं, पाकिस्तान की खिदमत करें फोर्सेस में जाके, तो उनको चाहिए कि कैड कॉलेज में एडमिशन लें। और आपका फ़र्ज़ है, पेरेंट्स का ये फ़र्ज़ बनता है, अपने पेरेंट्स को ये वीडियो सेंड कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ आए आप लोग, तैयारी करें, स्पेशली वो स्टूडेंट जो 7वीं क्लास के स्टूडेंट्स हैं, जो 6ठी के स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। आप आए, तैयारी इंशाल्लाह हम करवाएंगे। एडमिशन अभी मिलिट्री का जेलम में, मिलिट्री का मरी में ओपन होने वाले हैं, ठीक है। सितंबर में इनका टेस्ट होता है,
اور ٹیسٹ میں بھی کیسے ٹیسٹ ہوتا ہے اس حوالے سے بچوں کو نہیں پتہ ہوتا ہے. MCQs انہوں نے کر دیا ملٹری کا جیلم والوں نے, ٹھیک ہے. 5 سال میں وہاں رہا ہوں, میں نے وہاں پہ پہلی پوسٹنگ میری وہاں پہ تھی ملٹری کا جیلم میں. تو MCQs ہیں, کچھ سبجیکٹیو ہوتے ہیں, زیادہ MCQs آ رہے ہیں. تو آپ نے MCQs کی پریکٹس کرنی ہے. جیسے کہ میں نے شروع میں بتایا کہ نوٹس تیار میں کر رہا ہوں, جس طرح PMA کے میں نے نوٹس تیار کیے ہیں, ایئر فورس کے کیے ہیں, نیوی کے کیے ہیں, اسی طرح ISB کے کیے ہیں, اور بھی کیڈ کالجز کے نوٹس بھی انشاءاللہ بنا رہے ہیں. کہ بہت سے بچے ان کے پیرنٹس رابطہ کرتے ہیں, سر کیڈ کالجز کے نوٹس ہیں آپ کے پاس, ٹھیک ہے. میرے تھے نوٹس پہلے, لیکن ابھی وہ ختم کیے, ابھی نئے نوٹس میں بنا رہا ہوں. جب تک نئے نوٹس تیار نہیں ہوتے میرے سے آپ رابطے میں رہیں, واٹس ایپ گروپ ضرور جوائن کریں, آپ کو میں اپڈیٹ دیتا رہوں گا. اس کے بعد اپنے بچوں کو آپ ضرور یہاں پہ سلیکٹیو اکیڈمی کا حصہ بنوائیں. یہاں ہمارے پاس ہاسٹل موجود ہے, اور اس کے علاوہ پورا ایک روٹین بنی ہوئی ہے. ایسے نہیں ہے, ایسے نہیں کہ 2 گھنٹے 1.5 گھنٹے کلاس کا لیں اور بس بچوں کو فارغ کریں, ایسا ہم نہیں کرتے. بلکہ 3:45 بجے میں بچوں کو خود جگاتا ہوں, ٹھیک ہے. 3:45 جگاتے ہیں, 4:15 نماز پڑھاتا ہوں. نماز پڑھ کے بچوں کو سورہ یاسین کی تلاوت, اس کے علاوہ درود شریف, ٹھیک. اخلاقی اور مذہبی تربیت بہت ضروری ہے کسی انسانی کامیابی میں, اور اس میں پیرنٹس کے ساتھ ساتھ ٹیچرز کا بڑا رول ہے, ٹھیک ہے. اس لیے ہم ان بچوں کی تربیت کرتے ہیں. اس کے بعد 1.5 گھنٹہ میں ایکسرسائز بچوں کو خود کرواتا ہوں. تو میں بچوں کو اکیلا نہیں چھوڑتا, بلکہ ہر جگہ اسٹوڈنٹ کے ساتھ ہوتا ہوں. اور اسی لیے جو اسٹوڈنٹس آتے بھی ہیں, پورے پاکستان سے اسٹوڈنٹ رخ کرتے ہیں یہاں پہ. سندھ سے آتے ہیں, کوئٹہ سے بچے آتے ہیں, خزدار سے آتے ہیں, لسبیلا سے آتے ہیں, شانگلہ سے آتے ہیں, پشاور سے آتے ہیں, مردان سے آتے ہیں. مطلب پاکستان کے کونے سے اسٹوڈنٹ یہاں پہ رخ کرتے ہیں, آتے ہیں میرے پاس. اور لڑکیوں کے ہاسٹل بھی یہاں پہ ہیں, لڑکوں کے ہاسٹل موجود ہیں یہاں پہ. کسی قسم کی دقت نہیں ہے, مشکل نہیں ہے. تو ضرور آپ لوگ یہاں کا رخ کریں, نوٹس بھی منگوائیں میرے سے, اور آنے کی کوشش کیجیے. اب جن بچوں کو انیشل ٹیسٹ جن کا پاس ہو گیا ہے, تو ان کو چاہیے فوری طور پر رابطہ کریں, ISB کی تیاری کریں. آگے تیاری کریں گے تو فائدہ ہوگا, ٹھیک ہے. تاکہ جو آپ اتنا زیادہ قریب پہنچ چکے ہیں کامیابی کے, تو مکمل کامیابی آپ کو ملنی چاہیے. تو یہاں آپ کو فزیکل ایکسرسائز بھی کروائی جائے گی, یا آپ کی اخلاقی تربیت بھی کی جائے گی. اور ہماری 2 کلاسز ہوتی ہیں. پہلی کلاس ہوتی ہے صبح کے ٹائم, ٹھیک, مارننگ کلاس ہوتی ہے جو کہ فرسٹ ٹائم پہ ہوتی ہے, اور ایک ہوتی ہے شام کی کلاس ہوتی ہے. پھر اس طرح پورا ایک شیڈول ہے, جس طرح کہ کالجز میں ایک شیڈول چلتا ہے, اسی طرح کی ایک روٹین ڈیلی میں نے بنائی ہے اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے. میں امپلیمنٹ کرتا ہوں, جو چیزیں لکھتا ہوں اس کو امپلیمنٹ بھی کرواتا ہوں. ایسا نہیں کہ لکھا کچھ اور ہے کرتے کچھ اور, ایسا نہیں کرتے, بلکہ لکھتے ہوئی ہیں روٹین میں جو ہم نے فالو کرنی ہوتی ہے روٹین. اگر کسی کو چاہیے ہماری روٹین اکیڈمی کی آنے سے پہلے, اس کی خواہش ہو کہ سر روٹین سینڈ کر دیں اپنی اکیڈمی کی, کیا روٹین آج کل چل رہی ہے, تو میں آپ کو سینڈ کر دوں. آپ دیکھ لیجیے گا کہ صبح کتنے بجے اٹھتے ہیں بچے, اور رات کو کتنے بجے سوتے ہیں, پورے دن کی کیا ان کی روٹین ہے. اور الحمدللہ کوئی اسٹوڈنٹ یہاں پہ بور نہیں ہوتا, کوئی اسٹوڈنٹ فضول ٹائم ضائع نہیں کرتا, کوئی اسٹوڈنٹ میرے پاس یہاں پہ اسموکر نہیں ہے. سارے اسٹوڈنٹ ماشاءاللہ اچھے شریف گھرانوں سے آتے ہیں, تربیت یافتہ, اور فضول بچے کو میں رکھتا نہیں ہوں جو بچہ نشہ کرتا ہے یا غلط ایکٹیویٹیز میں ملوث ہوتا ہے. تو ایسے بچے میری اکیڈمی کا حصہ نہیں بن سکتا. تو آپ لوگ ضرور آئیں, یہاں پہ تشریف لائیں, اکیڈمی جوائن کریں, فریش ہوں, اور ملٹری کالج JLM, ملٹری کا مری, ملٹری کا صوبے میں اپلائی کریں. اس کے علاوہ PMA کے بھی انشاءاللہ اکتوبر میں آ رہی ہیں سیٹیں. ابھی سے بیٹا آپ نے PMA کی تیاری کرنی ہے, یہ نہیں کہ لاسٹ میں مہینہ پہلے یا 15 دن پہلے آئے, اس ٹائم کوئی تیاری آپ کی نہیں ہوگی صحیح. جس نے کرنی ہے ابھی کرنی ہے. عید سے پہلے آپ لوگ میرے پاس آ جائیں, پھر عید کی 3 یا 4 دن ہم چھٹی دیں گے, زیادہ چھٹی ہم کرتے نہیں عید پہ. اور بعض بچے تو عید پہ بھی ابھی مجھے کہہ رہے تھے کہ سر ہم نہیں جانا چاہتے, ادھر رہیں گے عید پہ. تو موسٹ ویلکم, مت جائیں آپ لوگ, ادھر رہیں, ادھر میس کھلا ہوگا اپنے ہاسٹل کا. تو ضرور آپ کو اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں, میری آواز کو آگے شیئر کریں, ہمیں سپورٹ کریں, اور اس ویڈیو کو, اس کا لنک ان پیرنٹس تک پہنچائیں جو چاہتے ہیں, جن کی خواہش ہے. آپ کو پتہ ہے کہ ان کی خواہش ہے کہ ان کے بچے ملٹری کالجز میں جائیں, کیڈ کالجز میں جائیں, اور آرمی کو جوائن کریں, ایئر فورس کو جوائن کریں, نیوی کو جوائن کریں. تو یہ ان کی سپورٹ ہو جائے گی, اور صدقہ جاریہ کی نیت سے اس کو آگے شیئر کریں اس ویڈیو کو, اور ہماری آواز بنیں آپ لوگ. اور اس کے علاوہ جو سن رہے ہیں مجھے ابھی واٹس ایپ, اس پہ یوٹیوب پہ, تو میرے 2 چینل ہیں بیٹا, ایک سکسیزفل لائف بھی ہے, اور ایک یہ چینل, دونوں کو سبسکرائب کیجیے. ایک لیکچر صبح 9 بجے اپلوڈ ہوتا ہے, ایک لیکچر رات کو 9 بجے. فکس میرے ٹائمنگ ہے, ہر چیز کی ٹائم میں نے مخصوص کی, زندگی میں ایک ٹائمنگ ہونی چاہیے. رات کو 9 بجے, صبح 9 بجے. تو اگر نوٹیفیکیشن آپ نے آن کیے ہیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ سر کے جو لیکچر فکس ٹائم پہ اپلوڈ ہوتے ہیں.